अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तंजीला मजहर। आपको खुशामदीद कहेंगे जनाब आज की वीडियो में। और आज हम बात करने जा रहे हैं जम्मू कश्मीर के इलाके पहलगाम में होने वाले टेररिस्ट अटैक के हवाले से, जिसमें अब तक की रिपोर्ट्स के मुताबिक जब मैं आपसे बात कर रही हूँ 26 अफराद के हलाक होने की खबरें हैं। जख्मियों की तादाद के हवाले से अभी कंफर्म रिपोर्ट्स नहीं है, लेकिन कहा यह जा रहा है कि कई अफराद इस हमले में जख्मी हैं। हमले इस तरह के पूरी दुनिया में मुख्तलिफ ममालिक में हो जाते हैं। दहशत गर्दी सबका मुश्तरका दुश्मन है, दहशत गर्द सबके दुश्मन है, इस रीजन में, इस रीजन से बाहर पूरी दुनिया की। ये बात मैं इसलिए कह रही हूँ कि बिल्कुल दहशत गर्दी के जो वाक़यात हैं उनको कहना कि ये वकू पजीर नहीं होते, ये शायद ठीक बात नहीं होगी। लेकिन जिस तरीके से इस वाक़े के बाद मोदी सरकार ने पाकिस्तान का नाम लेना शुरू किया, जिस तरीके से इंडियन मीडिया ने विद इन नो टाइम सारा का सारा जो ब्लेम गेम का उनका कारोबार है वो शुरू किया, जैसे उन्होंने भौचाल मचा के पाकिस्तान की तरफ उंगलियां उठाना शुरू की, ये हमें याद दिलाता है ऐसे कुछ और हमलों के हवाले से जिनको दुनिया ने फिर माना कि ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशंस थे। दुनिया ने नहीं बल्कि खुद भारत के अंदर से भी ऐसी आवाजें आई और ऐसे शवाहिद सामने आए जिससे पता चला कि वो ड्रामे थे, हमले नहीं थे। पुलवामा अटैक फॉर एग्जांपल, और पुलवामा अटैक के हवाले से आपको याद है कि किस तरीके से वो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करके पाकिस्तान जो है उसको बदनाम करने की मोदी सरकार ने कोशिश की थी और उनको बहुत सियासी फायदा हुआ। और बाद में जो इंडिया के अंदर भी दिफाई तज्जियाकार मुबसरीन थे उन्होंने भी ये बात तस्लीम की और इस बात की तस्दीक की कि मोदी साहब ने अपने सियासी फायदे के लिए पुलवामा के जो हकायक थे वो छुपाए और अपने ही फौजियों को उन्होंने मरवा दिया। तो अब ये जो हमला है इसके बाद जो रिएक्शन जिस तरह से आ रहा है, जिस तरीके से सारी की सारी जो ब्लेम गेम है वो पाकिस्तान की तरफ शिफ्ट करने की कोशिश हो रही है, तो लगता है कि ये स्क्रिप्ट, ये कहानी हमने पहले भी सुनी है। अगर कहीं पर कोई हमला होता है तो सबसे पहले कोशिश ये की जाती है कि इन्वेस्टिगेट किया जाए, इन्वेस्टिगेशन हो, फैक्ट फाइंडिंग जो है वो कमेटियां बने, कोई फैक्ट सामने आ, उसके ऊपर फिर आप अपना जो मुलजिमों तक पहुंचने का सिलसिला उसको शुरू करते हैं। लेकिन ना इंडियन मीडिया ना मोदी सरकार दोनों ने ऐसे किसी मरहले का इंतजार करने की जहमत नहीं की और बेधड़क उन्होंने पाकिस्तान का नाम लेना शुरू कर दिया। और ये उनका पुराना वतीरा है, पाकिस्तान के साथ उनकी ऑब्सेशन रॉ की हो, इंडियन मीडिया की हो, उनके सोशल मीडिया की हो, मोदी साहब की जो सियासत है वो भी जाहिर है पाकिस्तान मुखालिफ सेंटिमेंट्स के इर्द गिर्द घूमती है। तो उसको देखते हुए ये बात समझ में आती है कि क्यों इस तरह से किया जा रहा है। अब जो दूसरा मामला है वो ये है जनाब कि आप जो हैं वो एक ऐसा प्रोपेगेंडा शुरू कर देते हैं, ऐसे लगता है कि ये स्क्रिप्ट आपके पास पहले से लिखा हुआ था। यानी कि वो एक कॉन्सेंट्रेटेड किस्म की एक एफर्ट है जो कि बड़ी सिंक्रोनाइज्ड लगती है। तमाम का तमाम मीडिया एक ही बात जब कर रहा हो तो लगता है कि ये स्क्रिप्ट पहले से उनके पास मौजूद था। और इसको फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन कहने की और भी बहुत सारी वजूहात हैं, क्योंकि माजी में मोदी सरकार, चाहे वो पठानकोट हमले की बात हो, चाहे वो पुलवामा का हमला हो, जो भारत है वो हमेशा इस तरह के वाकयात से जो नजरें हैं जम्मू कश्मीर की सूरत हाल से वो हटाने की कोशिश करता रहा है। जम्मू कश्मीर में तमाम तर रियासती मशीनरी और दहशत गर्दी के इस्तेमाल के बावजूद, तमाम तर जबर और गासिबाना जो कार्रवाइयां हैं उनके बावजूद भी भारत को अपनी मनपसंद वहां पे वो पजीराई नहीं मिल रही, उनको वो माहौल नहीं मिल रहा, उनके अजाइम वहां पर मुकम्मल नहीं हो रहे। तो एक तरफ तो आप इससे तवज्जो हटाना चाहते हैं दुनिया की, दूसरी तरफ जाहिर है आप एक इस वक्त मोदी साहब जो हैं वो एक बैन अवी दौरे पर मौजूद है, सऊदी अरब में है, वो एक बड़ा ही अहम मुल्क है और पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात भी किसी से छुपे हुए नहीं है। इस रीजन में सऊदी अरब की जो अहमियत है वो भी किसी से ढकी छुपी नहीं है। फिर जो है वो एक हाई प्रोफाइल विजिट जो है वो प्लान्ड है अमेरिका से भी भारत में। तो इन तमाम जो सफारती महाज है जब आप उसकी तरफ देखते हैं तो बड़ा कैटेगोरिकली नजर आ जाता है कि मोदी सरकार जो है वो जम्मू कश्मीर में जो ह्यूमन राइट्स की वायलेशन है, जो वहां पर सूरत हाल है, उससे अपनी नजरें दुनिया की हटाना चाहता है। इसलिए भारत के ऊपर ये शक करना कैटेगोरिकली नजर आ जाता है कि मोदी सरकार जो है वो जम्मू कश्मीर में जो ह्यूमन राइट्स की वायलेशन है, जो वहां पर सूरत हाल है, उससे अपनी नजरें दुनिया की हटाना चाहता है। इसलिए भारत के ऊपर ये शक करना पाकिस्तान के सिक्योरिटी
ذرائع کا بالکل حق بجانب نظر آتا ہے، کیونکہ بھارت اس سے پہلے ہی حرکت کر چکا ہے. مودی صاحب اس سے پہلے ایسا ہی اسکرپٹ کر چکے ہیں اور ایکسپوز بھی ہو چکے ہیں. اور جو میں کہہ رہی ہوں نا کہ ایکسپوز ہو چکے ہیں، اگر آپ کو یاد ہو تو جو بھارتی اینکر ہیں، نفرت کا ایک بہت بڑا نام ہے ارنب گوسوامی صاحب، ان کی اور را کے جو سربراہ ہیں پرتھوی داس گپتا کے درمیان جو واٹس ایپ چیٹس ہیں وہ سامنے آ گئی تھیں، وہ لیک ہو گئی تھیں، اور اس کے بعد یہ سارا کا سارا جو ڈرامہ ہے وہ ایکسپوز ہو گیا. اور جو پاکستان جو ہے اس نے تو اس وقت بھی بالا کوٹ اور دیگر علاقوں کا دورہ بھی کروایا تھا. سوئفٹ ریٹارٹ آپریشن کی بھی اگر بات کی جائے، وہاں پہ بھی بھارت نے اس طرح کے جھوٹ بولے تھے. تو بھارت کو اس طرح کے جو حملے ہیں ان کی تحقیقات کرانی چاہیے. ان کو بالکل اگر کسی نے یہ دہشت گردی کی کارروائی کی ہے اس تک پہنچنا چاہیے، لیکن ایسے حملے سٹیج کر کے، ایسے اسکرپٹ لکھ کے، ایسے فالس فلیگ آپریشنز کر کے اور اپنے لوگوں کو اور اپنے فوجیوں کو نشانہ بنا کے اس سے جو سیاسی مقاصد حاصل کرنے کی کوشش ہے وہ نہیں کرنی چاہیے. بلیم گیم سے یہ معاملہ حل نہیں ہوگا، اور اٹ از ناٹ دیٹ ایزی کہ آپ ہر دفعہ ہر بات کا جو الزام ہے وہ پاکستان کے اوپر دھر دیں. چاہے آپ جو ڈس انفو لیب تھی یورپی یونین کی، آپ وہ ساری کہانی دیکھ لیجئے، پلوامہ کا اٹیک دیکھ لیجئے، آپریشن سوئفٹ ریٹارڈ سے پہلے بالا کوٹ کے حوالے سے بھی جو کچھ انڈیا میں دعویٰ ہو رہا تھا وہ دیکھ لیجئے. پھر انہوں نے کہا پتہ نہیں کتنے بندے مار دیے، ایک درخت آپ نے گرایا تھا پاکستان کی سائڈ پہ، وہ بھی پورے بین الاقوامی میڈیا نے اپنی آنکھوں سے دیکھا اور آپ کے جھوٹ کو بے نقاب کیا. تو آپ کے جھوٹ کئی بار بے نقاب ہو چکے ہیں، صرف پاکستان سے ریگارڈنگ نہیں بلکہ دنیا کے بہت سارے ایسے ممالک ہیں جہاں آپ اس طرح کے آپریشنز کر رہے ہیں، لوگوں کو ٹارگٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، وہاں پر بھی آپ ایکسپوز ہو رہے ہیں. تو یہ معاملات جو ہیں اس پرانے اسکرپٹ سے آپ کو نیا نتیجہ کوئی نہیں حاصل ہوگا. جو کشمیر کی صورتحال ہے وہ جب تک کشمیریوں کی مرضی کے مطابق آپ کشمیریوں کو حق نہیں دیں گے ان کا، تب تک آپ کی گرپ کشمیر پر جو ہے وہ اسی طریقے سے کمزور رہے گی. پاکستان کشمیریوں کی سفارتی سیاسی حمایت اسی طریقے سے جاری رکھے گا. پاکستان کے ساتھ جو ایک ریولری اور ایک جو نفرت کی جو سیاست ہے، پاکستان سینٹرک ایک سینٹیمنٹ جس کو مودی صاحب جو ہیں وہ استعمال کرتے ہیں اپنی پالیٹکس کے لیے، وہ بے شک آپ استعمال کرتے رہیں، لیکن اس سے جو اس علاقے کے فیکٹس ہیں، جو زمینی حقائق ہیں وہ نہیں بدل جاتے. تو میرا خیال ہے کہ جو انڈین میڈیا ہے اس کو کچھ سینسیبل رپورٹنگ کرنی چاہیے، اس کو کچھ رسپانسبلٹی کا مظاہرہ کرنا چاہیے، اور بالکل یک زبان ہو کر ایک ہی طرف لگ جانا اور فوری طور پر ایک پورا کا پورا بلیم شفٹ کرنا جو ہے وہ ایک بہت ہی بچگانہ، ایک بہت ہی امیچور رپورٹنگ اور جرنلسٹک اپروچ ہے جو انڈین میڈیا ہمیشہ سے اپناتا ہے. شور شرابہ کرتا ہے، شور کرنے سے، اونچی آواز کرنے سے اور جو ہے وہ ڈیسک بجانے سے آپ کا جو جھوٹ ہے وہ سچ نہیں ہو سکتا. یہ بات میں اپنے انڈین میڈیا کے کولیگز کو ضرور کہنا چاہوں گی. آج کے لیے اتنے، اگلے ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.